बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब करीम के इसम अज़ीम से जो हालिक अर्ज़ो समा है, मालिक शर्को गर्ब। दरूद सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले पाकिस्तानियों को सलाम अर्ज़ करता है। सराय आलमगीर में एक पुलिस ऑफिसर की वीडियो वायरल हुई। इस वीडियो में देखा जा सकता है कि किस तरह वो नीम बरहना हालत में थाने में अपने कमरे में लेटे हुए हैं और एक खातून साइला उनके कमरे में उस वक्त मौजूद थी। ये किसी ने वीडियो बनाकर वायरल कर दी और वीडियो वायरल होने पर डीपीओ गुजरात ने एक्शन लिया और मज़कूरा अफसर को मुअत्तल करके लाइन हाजिर कर दिया। माजरा क्या है, आइए मैं आपको हकाइक से आगाह करता हूँ। नाज़रीन, थाना सराय आलमगीर के एक एएसआई हैं, असलम नाम है उनका। ये आप तस्वीर अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। वीडियो चूँकि ऐसी नहीं है कि वो दिखाई जाए। माजरा कुछ यूँ है कि एक साइला अपने भाई के साथ, जिनका अपने खामंद के साथ कोई घरेलू नाजाकी का मामला चल रहा था, और उन्होंने थाने में दरखास्त दी हुई थी। वो उसकी पैरवी के लिए थाने आती हैं और तफ्तीशी अफसर मोहम्मद असलम उनके कमरे में, वो तफ्तीशी अफसर उनसे सवाल जवाब कर रहा है या दरखास्त की जो कार्रवाई है उसके बारे में उनको बता रहा है। तो इस दौरान एक वीडियो किसी ने कमरे में मौजूद, अब शायद खातून के साथ किसी फर्द ने बना ली या जो भी माजरा था। वीडियो में नाज़रीन देखा जा सकता है कि तफ्तीशी अफसर, जिस तरह अमूमन घरों में लोग आराम के लिए लेटे होते हैं, तो गर्मियों में ये एक दस्तूर है कि कमीज़ उतार दी जाती है गर्मी की वजह से आराम की हालत में, और ये एएसआई साहब जो है कमीज़ के बाद बुनियान तक उससे बेनियाज हैं और बड़े आराम से चारपाई पर लेटे हुए हैं। और सामने इस वीडियो में देखा जा सकता है कि चारपाई पर साइला अपने भाई के साथ बैठी। अब जब इस पर तनकीद आई सोशल मीडिया पर, लोगों ने लान तान की, डीपीओ गुजरात तक भी ये खबर पहुंची और उन्होंने फिलफौर नाजरीन इस एएसआई को मुअत्तल कर दिया और लाइन हाजिर करके गुजरात पुलिस लाइन में बुलवा लिया। अब पुलिस के तर्जुमान ने एक प्रेस रिलीज जारी कर दी है और ये प्रेस रिलीज, इसमें मौक़िफ़ ये दिया गया है कि खातून साइला थाने गई, और अब आगे जो लफ्ज़ है वो बड़ा कमाल का है कि वो इत्तफाकिया तौर पर एएसआई के कमरे में उनका भाई जो है उनको ले गया। वहाँ एएसआई साहब आराम के लिए अपने कमरे में उस वक्त लेटे हुए थे और उन्होंने इसी आलम में साइला की बात सुनी, उनसे गुफ्तगू की, और इस बिना पर जो एएसआई है उसको इस नाशाइस्ता अमल पर मुअत्तल कर दिया डीपीओ साहब ने फौरी एक्शन लेते हुए, और पुलिस लाइन में उनको लाइन हाजिर कर दिया। पुलिस तर्जुमान का कहना है कि डीपीओ साहिब का ये कहना है कि ख़वातीन की इज्जत वो सबसे मुकद्दम है। तो नाज़रीन, ये मेरे नज़दीक प्रेस रिलीज में ये फ़िक्रा इत्तफाकिया तौर पर इस्तेमाल करना, मैं समझता हूँ कि जो अमल एएसआई का था वो बाइसे शर्म तो है ही, लेकिन जो इस प्रेस रिलीज को जिस अंदाज में ये फ़िक्रा लिख देना कि इत्तफाकिया तौर पर, अब आप थाने के मामलात को समझ सकते हैं। इत्तफाकिया क्या होता है कि अगर फ़र्ज़ करें साइल थाने गया, उसके साथ एक खातून भी है, या खुद साइला खातून है, उसके साथ कोई मर्द है, अब वो खुद ब खुद तो मज़कूरा एएसआई के दफ्तर नहीं जा सकते। पहले साइल मुहर्रर के दफ्तर में पहुंचता है, उसके कमरे में हेल्प डेस्क होता है, रिसेप्शन थानों में बनाई गई थी, बड़ा चर्चा हुआ था। वहाँ वो जाके बताते हैं कि हमें फ़लाँ अफसर से मिलना है, या हमारा ये फ़लाँ काम है। अब मुहर्रर जो है वो उनको हिदायत जारी करता है कि आप यहीं बैठेंगे, हम बुला लेते हैं तफ्तीशी को, या तफ्तीशी साहब अपने कमरे में, वहाँ आप मिल लें। अब इसमें से इत्तफाक कहाँ से आया? इत्तफाकिया तो ये होता है जी कि आप गुजर रहे हैं और इत्तफाक से कमरा खोलते हैं कि देखते हैं कि यहाँ पे कोई है, मिलने आ जाते हैं, ये तो इत्तफाकिया समझ आता है।
لیکن جب آپ تھانے بطور سائل کی حیثیت سے جاتے ہیں، آپ کو بتایا جاتا ہے کہ تفتیشی افسر صاحب اپنے کمرے میں ہیں، آپ وہاں ان سے باقاعدہ طور پر جاتے ہیں۔ اب اس معاملے کی جب انکوائری ہوگی ناظرین، تو یہ حقیقت کھلے گی، سائل یہ بتائے گا، سائلہ بتائے گی کہ ان کو اس تفتیشی افسر کے کمرے تک کیسے لے جایا گیا۔ کیا فون پہ رابطہ ہوا تفتیشی کا؟ اس طرح بھی ہوتا ہے کہ سائلہ کے بھائی نے فون کیا ہو کہ ہم آپ سے ملنے کے لیے تھانے آئے ہیں، تو انہوں نے کہا ہو کہ آپ ہمارے کمرے میں آ جائیں، میں کمرے میں لیٹا ہوں، آرام کر رہا ہوں۔ اب ناظرین، اس میں جو سب سے زیادہ نامناسب بات یہ ہے، ہمارا جو کلچر ہے، ہماری تہذیب ہے، ہماری ثقافت ہے، اس میں ماؤں بہنوں بیٹیوں کا احترام یہ واجب ہے۔ گھر میں ہوں آپ کسی پبلک پلیس پہ ہوں، آپ کسی دفتر میں ہوں، اگر کوئی خاتون بھلے آپ کے جاننے والی ہو، محرم ہو، نامحرم ہو، اجنبی ہو، وہ جب آپ کے سامنے آتی ہے تو آپ کو اس کی تکریم، اس کی عزت، اس کی توقیر کا خیال رکھنا ہوتا ہے۔ کتنا نامناسب عمل ہے کہ چلیں اے ایس آئی صاحب کمرے میں آرام کر رہے ہیں، آرام کے لیے لیٹے ہیں، مان لیا، لیکن جب ان کو پتہ چل گیا کمرے میں ایک خاتون آ کے سامنے بیٹھ گئی ہیں چارپائی پہ، تو پھر بے شرمی ڈھٹائی کو چھوڑ کر انہیں فوراً اٹھ کر قمیض پہن کر ایک شائستہ انداز میں بیٹھ کر اس خاتون کی، جو لامحالہ کسی کی بہن ہے، بیٹی ہے، بیوی ہے، ماں بھی ہو سکتی ہے، اس کی بات سننا تھی۔ لیکن کیا کریں، افسوس کہ ہماری پولیس کا جو ایک انداز اور اطوار ہیں ان کے، وہ انتہائی حد تک ناشائستہ ہے۔ پولیس کی جو زبان ہے جو استعمال کرتے ہیں سائلین کے ساتھ، پولیس کا انداز جو ہے مخاطب کرنے کا، اس میں وہ کوئی تمیز نہیں برتتے کہ سامنے ان کا مخاطب مرد ہے یا خاتون ہے، بوڑھا ہے یا بچہ ہے۔ تو یہ ناظرین ماجرا ہے سرائے عالمگیر سے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ذاتی طور پر اے ایس آئی صاحب کو تنہائی میں بیٹھ کر سوچنا چاہیے کہ فرض کریں، گمان کیا کہ وہ اپنے گھر میں ہوتے، اسی طرح ہی وہ چارپائی پر بغیر قمیض کے لیٹے ہوتے، تو ان کی کوئی محلے کی خاتون، کوئی ان کی عزیزہ، وہ اگر آ جاتی گھر میں ملنے کے لیے، تو کیا وہ یہی انداز اپناتے اس کے ساتھ؟ کیا یوں ہی ڈٹائی سے، بے شرمی سے توند نکالے وہ لیٹے رہتے چارپائی پہ؟ اور ناظرین، یہاں ایک اور بات کہنا چاہوں گا کہ گھروں کے اندر بھی میں نے دیکھا ہے کہ جو لوگ شائستگی کو پسند کرتے ہیں، جو حیا والے ہوتے ہیں، وہ اپنے ہی گھر میں، گھر کی چار دیواری کے اندر کون ہوتا ہے؟ ان کی بہنیں، بیٹیاں، مائیں۔ تو اکثر لوگوں کو میں نے دیکھا ہے جو اپنے گھر میں بھی اس طرح، جہاں خواتین ہوتے ہیں ان کی موجودگی میں، یوں کھلے عام وہ بغیر بنیان کے، قمیض کے نہیں لیٹتے۔ اپنے کمرے کی حد تک تو کمرہ بند کر کے دروازہ آپ لیٹ سکتے ہیں بغیر قمیض بنیان کے، لیکن ناظرین یوں اس طرح سے، اس انداز میں شائستہ اور حیا کو پسند کرنے والے لوگ اپنے گھروں میں بھی ایسے نہیں رہتے۔ تو یہ عمل ہے اے ایس آئی صاحب کا جو ہر لحاظ سے قابل مذمت ہے، اور اگر ان کی کوئی مجبوری تھی، آرام کر رہے تھے یا طبیعت ٹھیک نہیں تھی، ان کو گرمی بہت لگ گئی تھی، تو جب ان سے رابطہ ہوا فون پہ یا جب محرر نے ان کو اطلاع دی ہوگی، تو وہ یا تو ان کو دفتر بیٹھنے کا کہہ دیتے کہ میں ذرا کپڑے چینج کر لوں، اور یا پھر اگر ان کو اچانک بغیر بتائے سائلہ کمرے میں آ گئی اپنے بھائی کے ساتھ، تو ان کو اٹھ کر ہی فوری طور پر سب سے پہلا کام یہ کرنا چاہیے تھا کہ کھونٹی پہ لٹکی اپنی قمیض اتار کر پہن لینا تھی، اور پھر آرام سے ان کی بات سن لیتے۔ یہ ماجرا ہے ناظرین۔ اب دیکھتے ہیں کہ ڈی پی او گجرات کیا کرتے ہیں۔ زیادہ زیادہ معطل ہوئے ہیں، کچھ دن کے بعد دوبارہ کسی سفارش پر وہ کسی تھانے میں لگ جائیں گے، بس اتنی سزا ہوتی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔